अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ शगुफ्ता बलोच और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल मेरा जहान। नाज़रीन, सारा इनाम कत्ल केस के हवाले से कुछ नई अपडेट के साथ आपके सामने हाजिर हैं। आज की वीडियो में एक अहम इशू पर बात करेंगे और वो अहम इशू है कि सारा इनाम मुलजिम शाहनवाज के साथ शादी के लिए क्यों रज़ामंद हुई, उन्होंने शाहनवाज अमीर के साथ शादी क्यों की, कैसे सारा मुलजिम शाहनवाज की चिकनी चढ़ी बातों में आकर शादी के लिए रज़ामंद हो गई और इस क्या सारा को मुलजिम के माजी के हवाले से थोड़ा बहुत कुछ पता था, क्या वो मुलजिम के माजी के बारे में कुछ सूझबूझ रखती थीं, और ये कि क्या सारा अबू ज़हबी से या दुबई से लड़ने के लिए पाकिस्तान आई थीं, और सारा ने मरने से पहले आखिरी क्या अल्फाज अदा किए थे, सारा के मरने से पहले आखिरी अल्फाज क्या थे, और क्या सारा ने मुलजिम से निकाह के बाद अपने किसी करीबी दोस्त को एतमाद में लिया था। जी नाज़रीन, ये हैं वो सवालात, ये हैं वो हक़ाइक़ जिन पर आज हम बात करेंगे। वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिएगा क्योंकि ये वीडियो बहुत ही अहम है। नाज़रीन, सबसे पहले हम बात करेंगे कि आखिर सारा ने मुलजिम शाहनवाज अमीर से ही शादी क्यों की। वो एक अच्छी जॉब करती थी, एक पढ़ी लिखी खातून थी, एक बासलाहियत खातून थी, एक खुश शक्ल खातून थी। उनके पास ज़िंदगी में किसी चीज़ की कमी नहीं थी। वो दुबई में जॉब कर रही थी, वहाँ पर उन्हें बहुत अच्छा इंसान मिल सकता था और ख़ूबसूरत इंसान मिल सकता था, तो फिर आखिर उन्होंने अपने जीवन साथी के लिए शाहनवाज अमीर को ही क्यों चुना, शाहनवाज अमीर पर ही उनका दिल क्यों आया। इस हवाले से अगर हम उनकी लास्ट इंस्टाग्राम की कुछ तस्वीर देखें, उनकी तहरीर देखें जो उन्होंने आखिरी दिनों में इंस्टाग्राम पर पोस्ट की थी, तो उससे कुछ बातों का पता चलता है। सारा इनाम के इंस्टाग्राम अकाउंट का जायज़ा लिया जाए तो इस बात का इल्म होता है कि सारा इनाम को मुलजिम के माजी के बारे में ज़्यादा नहीं तो कुछ ना कुछ इल्म ज़रूर था, कुछ ना कुछ वो मुलजिम के बारे में बाखबर ज़रूर थीं। तभी तो उन्होंने अपनी एक तहरीर में लिखा है कि मैं इस खंडर से ख़जाना तलाश करूँगी, मैं एक टूटे हुए दिल को नई ज़िंदगी दूँगी। उसका दिल सोने जैसा है जिसने मेरी ज़िंदगी में रंग भर दिया है और हम मिलकर भरपूर ज़िंदगी इंजॉय करेंगे। जी नाज़रीन, इससे पता चलता है कि सारा इनाम को मुलजिम शाहनवाज अमीर की ज़ाती ज़िंदगी के हवाले से कुछ हक़ाइक़ का इल्म ज़रूर था। शायद मुलजिम शाहनवाज अमीर ने अपने हवाले से सारा को कुछ बातें बताई थी। ये भी मुमकिन हो सकता है कि शायद सारा इनाम को मुलजिम ने अपनी एक शादी के बारे में बताया हो, 2 शादियों के बारे में ना बताया हो। शायद मुलजिम ने अपने आप को जो है वो एक मासूम सा, सादा सा और बेचारा और मज़लूम और शोधा किस्म का शख्स ज़ाहिर किया हो कि इसकी किस्मत में एक वफ़ा करने वाली बीवी का प्यार नहीं है या उसे अब तक कोई साथ निभाने वाली खातून नहीं मिल सकी। शायद उसने अपने वालिदैन की तलाक और बचपन की महरूमियों का रोना रोया हो और सारा से हमदर्दियाँ बटोरने की कोशिश की हो, जिसमें वो पूरी तरह कामयाब भी हो गया और सारा को वालिदैन की मर्ज़ी के ख़िलाफ़ निकाह करने पर उसने रज़ामंद भी कर लिया। और सारा इनाम ने मुलजिम शाहनवाज अमीर को एक चैलेंज समझा और एक चैलेंज समझकर इससे शादी की और वो इसको बिल्कुल वफ़ादार तरीके से अपना रिश्ता लेकर चल रही थी और इस रिश्ते को निभाना चाहती थी और मुस्तकिल अपने शौहर के साथ रहना चाहती थी। यही वजह है कि वो दुबई से जिस रात घर आई थी तो उस रात उसने अपने शौहर से मुस्तकिल रिहाइश रखने की ख्वाहिश का इज़हार किया था और उसने इस बात का इज़हार किया था कि अब शाहनवाज अमीर अपने वालिदैन को रज़ामंद करे और वो उसे रुखसत करके अपने घर बाकायदा रुखसती कराकर घर लेकर आए ताकि वो इज़्ज़तदार तरीके के साथ, कानूनी तरीके के साथ शाहनवाज अमीर के साथ ज़िंदगी बसर कर सकें और समाज में इज़्ज़तदार तरीके से रह सकें।
سارہ انعام اپنے والدین سے بہت محبت کرتی تھی۔ اس نے والدین کی رضامندی کے خلاف جا کر نکاح تو کر لیا تھا، لیکن وہ ان کو دکھ نہیں دینا چاہتی تھی۔ عمر کے اس حصے میں ان کے لیے دکھ کا باعث نہیں بننا چاہتی تھی، اس لیے وہ چاہتی تھی، اس کی خواہش تھی کہ وہ اپنے والدین کی دعاؤں میں رخصت ہو کر شاہنواز کے گھر آئے اور باقی زندگی اس کے ساتھ ہنسی خوشی گزارے۔ تو قتل کی رات بھی اس نے یہی باتیں شاہنواز امیر سے کی تھیں، اور شاہنواز امیر نے ان باتوں کے جواب میں اپنی والدہ کو میسج کیا تھا اور سارہ کی رخصتی کے حوالے سے والدہ سے کہا تھا کہ وہ سارہ کی رخصتی کے حوالے سے سارہ کے والدین سے بات کریں۔ پھر ناظرین، سارہ نے اس نکاح کے حوالے سے اپنی ایک قریبی دوست کو اعتماد میں لیا تھا۔ یہ بات بھی سامنے آئی ہے کہ اس نے اپنے قریبی دوستوں کو نکاح کی بات بتا دی تھی۔ اس نے کہا تھا کہ اس کا نکاح ہوا ہے، رخصتی نہیں ہوئی، اور جیسے ہی اس کی رخصتی ہوگی وہ اپنے قریبی دوستوں کو انوائٹ کرے گی، فنکشن کرے گی اور ان کو ایک عشائیہ دے گی اور سب مل کر اس خوشی کو سیلیبریٹ کریں گے۔ تو یہ بات کہ اس نے نکاح کے حوالے سے کسی کو نہیں بتایا تھا، یہ بات غلط ہے۔ وہ اپنے نکاح کے حوالے سے کچھ دوستوں کو اعتماد میں لے چکی تھی۔ اب بات آتے ہیں ایک اہم سارہ کی تحریر کی طرف۔ سارہ نے اپنے انسٹاگرام پر ایک تحریر لکھی ہے جس میں اس نے لکھا ہے کہ میرے بچے میرے بہترین دوست اور بہترین ساتھی ہوں گے، یا اس کو اس طرح بھی دیکھا جا سکتا ہے کہ ہمارے بچے ہمارے بہترین دوست اور ہمارے بہترین ساتھی ہوں گے۔ ناظرین، اس تحریر کا پس منظر میں اگر جانے کی کوشش کریں، اس کی ڈیپتھ میں جانے کی کوشش کریں، تو ایک نقطہ جو ہے وہ یہ بھی سوال اٹھاتا ہے کہ کیا سارہ قتل کے وقت حاملہ تھی؟ کیا سارہ کی کوکھ میں کوئی ننھا پھول جنم لے چکا تھا، کوئی نئی زندگی جنم لے چکی تھی؟ اور اسی بات کو لے کر سارہ دبئی سے پاکستان آئی تھی اور اس نے اپنی رخصتی کے حوالے سے بضد ہو کر اصرار کیا تھا شاہنواز امیر سے کہ وہ اپنی فیملی کو راضی کرے کہ اسے جلد از جلد اس گھر میں رخصت کر کے عزت دار طریقے سے لے کر آئیں، تاکہ وہ باوقار طریقے سے شاہنواز امیر کے ساتھ اپنی زندگی گزارے، اپنی فیملی بنائے اور اپنی فیملی کو لے کر باقاعدہ نئی زندگی کا آغاز کرے۔ اس حوالے سے کوئی کنفرمیشن نہیں ہے، یہ میرے ذہن میں ایک نقطہ ہے۔ پوسٹ مارٹم میں سارہ کی جو پوسٹ مارٹم رپورٹ آئی ہے اس میں اس قسم کا کوئی ذکر نہیں ہے۔ اس میں اگرچہ صرف یہی بتایا گیا ہے کہ اس پر اس کے جسم پر تشدد کے نشانات ہیں اور ڈمبل کی وجہ سے خون زیادہ بہنے کی وجہ سے سارہ کی موت واقع ہوئی ہے، لیکن پولیس کو اس پہلو پر ضرور بات کرنی چاہیے اور تفتیش میں یہ بات دیکھنی چاہیے کہ قتل کے وقت سارہ کی میڈیکل کیا سچویشن تھی اور کس بات پر جو ہے آخر یہ قتل ہوا، کیونکہ قتل کی جب تک اصلی وجہ سامنے نہیں آئے گی اس وقت تک اس طرح کی سٹوریاں، اس طرح کی کہانیاں جو ہیں وہ جنم لیتی رہیں گی اور لوگ اپنے اپنے انداز سے اس قتل کی توجیہات پیش کرنے کی کوشش کریں گے۔ تو اس کے ساتھ ہی ناظرین، شگفتہ بلوچ کو اجازت دیجیے۔ ویڈیو پسند آئے تو اس کو لائک کیجیے، شیئر کیجیے اور میرا چینل لازمی سبسکرائب کیجیے اور بیل آئیکن کو ضرور پریس کیجیے تاکہ نئی سے نئی اپڈیٹ بر وقت آپ تک پہنچ سکے۔